स्पीकर कौमी असम्बली को मखसूस नशिस्तों पर आए अरकान से हल्फ न लेने का हुक्म इम्तना। पेशावर हाई कोर्ट ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुतालिक फैसले के खिलाफ केस में फैसला सुना दिया। इलेक्शन कमीशन से कल तक जवाब तलब कि अदालत को दरख्वास्त सुनने और फैसला मुअत्तल करने का इख्तियार है। अदालत ने 6 सवालात उठा दिए। अटॉर्नी जनरल और एडवोकेट जनरल को अदालती मुआवनत के लिए नोटिस जारी। केस लार्जर बेंच की तश्कील के लिए चीफ जस्टिस को भेज दिया गया। पेशावर हाई कोर्ट ने स्टे ग्रांट किया है, लेकिन बाकी केसेस में भी हम लाहौर और कराची हाई कोर्ट इंशाअल्लाह ताला जाएंगे, सिंध हाई कोर्ट, और वहाँ भी अदलिया से उम्मीद है कि इंशाअल्लाह कायीन और कानून के मुताबिक फैसला करें। इस पार्लियामान में हमारा अपोजिशन लीडर उमर अयूब खान साहब। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने मखसूस नशिस्तों पर सिंध और लाहौर हाई कोर्ट में भी अपील दायर करने का फैसला कर लिया। बैरिस्टर गौहर की अडियाला जेल के बाहर गुफ्तगू, कहा उमर अयूब कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर होंगे। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा इलेक्शन में नाकामी को देखा जाता है लेकिन धांधली पर बात नहीं होती। धांधली का जो तरीका इस बार अपनाया गया ये पहली बार हुआ है। हुक्मरान इत्तेहाद को कौमी असम्बली में 2/3 अक्सरियत हासिल, अरकान की तादाद 230 हो गई। मुस्लिम लीग नून पार्लियामेंट की सबसे बड़ी जमात बन गई। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की नशिस्तों का बंटवारा, नून लीग की तरजीही फहरिस्त में नाम खत्म हो गए, सीटें खत्म ना हुई। पंजाब से कौमी असम्बली की खवातीन की 9 मखसूस नशिस्तों के लिए नून लीग से इजाफी नाम मांग लिए गए। सदके दिल से हलफ उठाता हूँ कि मैं खलूस नियत से पाकिस्तान का हामी व वफादार रहूँगा। खैबर पख्तूनख्वा के 15 मुंतखब खिलाड़ियों ने हल्फ उठा लिया। गवर्नर हाउस पेशावर में तकरीब हल्फ बर्दारी, गवर्नर हाजी गुलाम अली ने हल्फ लिया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गन्नापुर की भी शिरकत। खैबर पख्तूनख्वा की काबीना 20 अरकान पर मुश्तमिल होगी। 15 वज़रा के अलावा 5 मुशीर भी हिस्सा होंगे। सिद्क़े दिल से हल्फ उठाता हूँ या उठाती हूँ कि मैं खलूस नीयत से पाकिस्तान का हामी व वफादार रहूँगा। मरियम नवाज ने भी 18 रुकनी टीम मैदान में उतार दी। वज़रा ने हलफ उठा लिए, महकमे अलॉट कर दिए गए। मरियम औरंगज़ेब को PND माहौलियात का कलमदान मिल गया। मुश्तबा शुजाउर रहमान वज़ीर ख़जाना, ज़ीशान रफ़ीक वज़ीर बल्दियात, बिलाल अकबर वज़ीर ट्रांसपोर्ट और अज़मा बुखारी वज़ीर इत्तलात होंगी। वफाकी काबीना की तश्कील, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कायद नून लीग नवाज शरीफ से मुशावरत मुकम्मल। बाज़ नए चेहरे भी काबीना में शामिल होंगे। मारूफ बैंकार मोहम्मद औरंगज़ेब को मुआशी टीम का सरबराह बनाए जाने का इम्कान। MKM को 2 वज़ारतों की पेशकश। वफाकी काबीना सदारती इंतखाबात के बाद हल्फ उठाएगी। ऑडियो लीक के बायस MKM की राब्ता कमेटी तहलील, एडहॉक कमेटी की तश्कील। खालिद मकबूल कन्वीनर बन गए। मुस्तफ़ा कमाल, फारूक सत्तार, नसरीन जलील, अनीस खान खानी, कैफुल वरा और बाबर रिजवान शामिल। फांसी के 44 साल बाद भुट्टो को फेयर ट्रायल का मौका न मिलने की तस्दीक। ट्रायल आइन और कानून के मुताबिक नहीं हुआ। अदलिया ने डर और खौफ में फैसला दिया। सुप्रीम कोर्ट ने सदारती रेफरेंस पर राय सुना दी। जजेस ने मुत्तफिका तौर पर कहा कि आईनी तकाजे पूरे किए बगैर सजा दी गई। सजा का फैसला तब्दील करने का आईनी और कानूनी तरीक़ेकार मौजूद नहीं। अदलिया में खुद एहतसाबी होनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट में अदालती राय सुनकर बिलावल भुट्टो आपदीदा हो गए। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए जजिस की राय को तारीखी करार दिया। बोले 44 साल बाद तारीख दुरुस्त होने जा रही है। सुप्रीम कोर्ट ने माना है शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फेयर ट्रायल नहीं मिला। उम्मीद है अब मुल्की निज़ाम दुरुस्त सम्त में चलेगा। इस फैसले की वजह से पाकिस्तान आगे बढ़ेगा। अदालत ने ये बात माना है कि कायदे अवाम को फेयर ट्रायल नहीं मिला और अपने इब्तिदाई कलमात में
جوڈیشری نے یہ واضح کہا کہ ہمیں اپنے ماضی کے غلطیوں کو درست کرنے کے لیے یہ فیصلہ سنا رہے ہیں۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا ہیوی انڈسٹری ٹیکسلا کا دورہ، پاک فوج کے نئے ٹینک حیدر کی رونمائی۔ آرمی چیف نے حیدر ٹینک کی رول آؤٹ کی تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ وزیراعظم کا دورہ پشاور، گورنر ہاؤس میں طوفانی بارشوں اور برف باری کے متاثرین کو چیک تقسیم کرنے کی تقریب۔ بولے جہاں بعد افراد کے ورثاء کو 20-20 لاکھ اور زخمیوں کو 5-5 لاکھ روپے کے چیک دے رہے ہیں۔ گھر کی مکمل تباہی پر 7 لاکھ اور جزوی تباہی پر 3 لاکھ روپے دیے جائیں گے۔ منصب سنبھالنے کے بعد معیشت کی بہتری کے لیے اقدامات، وزیراعظم شہباز شریف کا پہلا بڑا فیصلہ، قومی ایئر لائن کی نجکاری پر عمل درآمد کے لیے حتمی شیڈول طلب کر لیا۔ وزیراعظم نے کہا اس ضمن میں سستی اور لاپرواہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ وزارت قانون کو ٹیکس وصولیوں اور ریونیو سے متعلق عدالتوں میں زیر التوا مقدمات اور قانونی تنازعات کے حل کے لیے فی الفور سفارشات پیش کرنے کی ہدایت۔ سابق نگراں وزیر خزانہ ڈاکٹر شمشاد اختر نے ایف بی آر کی ری اسٹرکچرنگ، آٹومیشن، ریونیو کے حصول میں حامیوں کے مختلف پہلوؤں اور مستقبل کے لاہ عمل پر جامع بریفنگ دی۔ جو ہوردنگ کرے گا اس پہ فائن بھی ہوں گے اور اس کو اریسٹ بھی کیا جائے گا۔ بالکل اس پہ میں سختی کے ساتھ پیش آؤں گی، کیونکہ عوام کے منہ میں جانے والا نوالا اگر کسی اور کے منہ میں گیا تو یہ میں ہونے نہیں دوں۔ رمضان میں اب عوام کو قطاروں میں کھڑا نہیں ہونا پڑے گا۔ 3.25 کروڑ افراد کو رمضان نگہبان پیکج ملے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی پریس کانفرنس، بولی پنجاب بھر میں سستے رمضان بازار بھی لگائے جائیں گے۔ خبردار کیا عوام کے منہ سے نوالا چھینا گیا تو وہ بہت سختی سے پیش آئیں گی۔ بیرون ملک جانے والے مسافروں کے لیے بری خبر، پاسپورٹ کی فیسوں میں 50% سے زائد اضافہ کر دیا گیا۔ نارمل پاسپورٹ کی فیس 4,500 جبکہ ارجنٹ پاسپورٹ کی فیس 7,500 روپے کر دی گئی۔ فیسوں میں اضافے کا اطلاق 7 مارچ سے کیا جائے گا۔ نارتھ کراچی سیکٹر 5C4 میں مقروض پھل فروش نے 3 بچوں سمیت خود کو آگ لگا لی۔ عارف دم توڑ گیا، 3 بہن بھائی اسپتال میں زیر علاج۔ واقعے سے پہلے مکان کے کرائے پر جھگڑا ہوا، محلے داروں نے بتا دیا۔ ویپنز کی اویلیبلٹی، آسان اویلیبلٹی بھی ایک بڑا فیکٹر ہے کہ کرمنل کو آسانی سے ویپن مل جاتا ہے۔ یہاں پہ تو ہم نے ایسے بھی گینگ پکڑے ہیں جو کرائے پہ ویپن لے کے آتے تھے یا جن کو کرائے پہ ویپن مل جاتے تھے۔ ملنے لگے کرائے پر ہتھیار، حکام لاچار، جرائم میں کمی کیسے ہوگی؟ کراچی پولیس چیف کی وضاحتیں، وارداتوں کی شرح بڑھنے کا اعتراف۔ جی ٹی وی نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے خادم حسین رند نے کہا منشیات اور بے روزگاری کی وجہ سے جرائم میں اضافہ ہوا۔ الیکشن سیکیورٹی کے دوران نفٹی کی کمی کے باعث اسٹریٹ کرائم بڑھے، سندھ حکومت نے ڈنڈا اٹھا لیا۔ آئی جی سمیت اہم افسران کی تبدیلی کا فیصلہ۔ لیا کے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال کے رہائشی علاقے میں ڈاکوؤں کی نرس سے اجتماعی زیادتی، 3 مسلح ملزمان نے خاتون اور اس کے بچوں کو یرغمال بنایا۔ سامان لوٹ کر فرار ہونے والے 3 درندے پکڑے گئے۔ غزہ میں اسرائیلی درندگی جاری، شہدا کی تعداد 30,700 سے بھی بڑھ گئی۔ ہر طرف قتل و غارت، عمارتوں کا ملبہ اور میتیں، غزہ میں جنگ بندی کی کوششیں بھی جاری۔ اور پی ایس ایل کے دلچسپ ٹاکرے، کراچی کنگز نے کوئٹہ گلیڈیٹرز کو 7 وکٹوں سے شکست دے دی۔ دوسرے میچ میں لاہور قلندرز نے بھی ایونٹ میں پہلی کامیابی حاصل کر لی، اسلام آباد یونائیٹڈ کو 17 رن سے ہرا دیا۔